बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आपको अपने चैनल इल्म की बात में खुश आमदीद कहते हैं। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, सैयदना हजरत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मैदान जंग में तलवार के धनी और मस्जिद में जाहिद व शब्बेदार थे। मुफ्ती व काजी और इल्म व इरफान के समुंदर थे। अज़्म व हौसला में ज़िरबुल मसल, खताबत व जहानत में भी मिसाल। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई और दामाद। फजाइल और फजीलतें बेशुमार। सखी व फयाज, दूसरों का दुख बटाने वाले। आबिद व परहेजगार, मुजाहिद व जांबाज, ऐसे कि न दुनिया को तर्क किया न आखिरत से किनारा कशी फरमाई। इन सब के बावजूद निहायत सादा जिंदगी गुजारते। याब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फसाहत व बलागत ही थी कि आज 1400 साल बाद भी आपके इल्म के चर्चे हैं और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अक़वाल ज़री से आज भी लोग इस्तिफ़ादा कर रहे हैं। शेर खुदा हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अक़वाल में से आज हम आपको एक ऐसी हिकायत सुनाने जा रहे हैं जिसमें आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मर्दों को ऐसी 7 नसीहतें बताई हैं जिनके बारे में फरमाया कि उन्हें अपनी बीवी के सामने न करना ताकि तुम्हारी जिंदगी खुशगवार गुजर सके। वो 7 बातें क्या हैं, इस बारे में जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। दोस्तों, इससे कबल के हम असल मौजू की जाने बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है, अगर आप हमारे चैनल इल्म की बात की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, औरत की फितरत का नक्शा खींचते हुए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, औरतों के साथ अच्छा सलूक किया करो क्योंकि औरतें टेढ़ी पसली से पैदा की गईं, यानी उनकी फितरत में किसी कदर टेढ़ापन रखा गया है और एक टेढ़ी चीज का सबसे ऊंचा हिस्सा वही होता है जो सबसे ज्यादा टेढ़ा हो। और इस सूरत में अगर तुम उसके इस टेढ़ेपन को सीधा करने के दर पे रहोगे तो चूंकि ये कजी औरत की फितरत का हिस्सा है, तुम इसे सीधा तो नहीं कर सकोगे, अलबत्ता इसे तोड़ कर जरूर रख दोगे। और अगर तुम इसे बिल्कुल ही उसकी हालत पर छोड़ दोगे तो जाहिर है वो हर हाल में टेढ़ी ही रहेगी। इन हालात में मेरी तुम्हें यह नसीहत है कि औरतों के इस टेढ़ेपन की कदर कीमत को समझो और उनके साथ अच्छा सलूक करो। और अगर उनका टेढ़ापन हद एतदाल से बढ़ने लगे तो उसकी मुनासिब तौर पर इस्लाह करो। दोस्तों, याद रहे कि औरत को सिन्फ़े नाजुक भी कहा गया है और नाक़िसुल अक़ल भी कहा गया है क्योंकि अल्लाह ने उसकी तख्लीक ही इस पैराए में की है कि मर्द को इस पर फ़ौक़ियत दी है। ये फ़ौक़ियत ताकत के लिहाज से भी है और अक़ल के लिहाज से भी। अब जबकि औरत को मर्द की निस्बत कमज़ोर पैदा किया तो साथ उसको ये बता दिया कि उसके साथ हुस्न सलूक से पेश आओ और उसकी इस्लाह करते रहो, लेकिन एतदाल से। औरत के साथ जब वो बीवी के रिश्ते में हो, हुस्न सलूक की अहादीस में बड़ी ताकीद आई जिनके बारे में हम आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपको हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वो हिकायत बताते हैं जिसमें आपने 7 बातों के बारे में बताया कि बीवी के सामने ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए वरना उसकी नाक़िसुल अक़ली की वजह से परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। कहते हैं एक शख्स की जब शादी हुई तो वो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुआ। कहने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन, मेरी शादी होने वाली है, मुझे कोई ऐसी नसीहत फरमाएं कि मेरे और मेरी बीवी के दरमियान रिश्ते में प्यार मोहब्बत कायम रहे और हमारे आपस में रंजिशें और लड़ाई झगड़े ना हो, हमारी जिंदगी खुशगवार गुजरे। तो इस शख्स को आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 7 बातों की नसीहत फरमाई और फरमाया, इन बातों का अपनी जिंदगी में हमेशा ख्याल रखना और इन बातों को अपनी बीवी के सामने ना करना, तुम्हें जिंदगी हमेशा के लिए खुशगवार मिलेगी। पहली बात ये, अपनी बीवी के सामने कभी भी किसी दूसरी औरत की तारीफ न करना क्योंकि कोई भी औरत इस बात को पसंद नहीं करती कि उसके सामने किसी दूसरी औरत की तारीफ की जाए। और अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम्हारी बीवी के दिल से तुम्हारी इज्जत खत्म हो जाएगी और वो तुमसे बेजार रहना शुरू कर देगी। दूसरी बात ये, कभी भी अपनी बीवी पर हाथ मत उठाना। अगर वो गलती भी करे तो उसको प्यार मोहब्बत से समझाना और उसको गुस्से की बजाय प्यार के जरिए एहसास दिलाने की कोशिश करना। याद रखो, जो लोग अपनी बीवियों को मार पिटाई करते हैं तो इनके दिल में उनकी इज्जत नहीं रहती, वो सिर्फ मजबूरी की वजह से उनके साथ रिश्ता निभाती हैं। तीसरी बात ये, कभी भी अपनी बीवी के सामने अपनी किसी परेशानी की वजह से मत रोना वरना तुम अपनी बीवी की नज़रों में एक कमज़ोर मर्द बन जाओगे। हर औरत की यह ख्वाहिश होती है कि उसका शौहर मजबूत हो
اور ہر پریشانی کا ڈٹ کر مقابلہ کرے اور اس کا سہارا بنے۔ جو مرد بہادر اور مضبوط ہوتے ہیں ان کی بیویاں بھی اپنے آپ کو مضبوط اور بہادر سمجھتی ہیں، جبکہ کمزور مرد کی بیوی خود کو کمزور محسوس کرتی ہے۔ یاد رہے، عورت کی نسبت مرد کو اللہ نے قوی اور مضبوط پیدا فرمایا ہے، اور مرد کو عورت کی نسبت اللہ نے زیادہ عقل بھی عطا کی ہے۔ اس لیے مرد کو چاہیے وہ اپنے آپ کو زندگی کے کسی موڑ پر بھی کمزور نہ ہونے دے۔ ایک مرد اپنے گھر کا سربراہ ہوتا ہے، اس لیے وہ اپنے مقام کے مطابق اپنا رویہ رکھے، گھر کے معاملات کو خود دیکھے اور اچھے طریقے سے ان کو نبھائے، اور اپنی کسی کمزوری کو گھر والوں کے سامنے بیان نہ کرے۔ چوتھی بات یہ کہ کبھی بھی اپنی بیوی کو اپنی کمائی کے بارے میں نہ بتانا۔ اگر تم زیادہ کماتے ہو اور اپنی بیوی کو بتاؤ گے تو وہ فضول خرچی کرے گی، اور اگر تم کم کماتے ہو اور اپنی بیوی کو بتاؤ گے تو وہ ہمیشہ روتی ہی رہے گی۔ پانچویں بات یہ، اپنی بیوی کو کبھی بھی اپنی زندگی کے ماضی کے راز نہ بتانا۔ ایسے راز جو آپ کے رشتے کو کمزور کرنے والے ہوں، یہ ایسا راز جس سے آپ کا رشتہ ٹوٹ جانے کا خدشہ ہو، کیونکہ عورت کے دل میں کوئی بات نہیں رہ سکتی، اس کو اس وقت تک سکون نہیں آتا جب تک وہ کسی سے اس بات کو کر نہ لے۔ چھٹی بات یہ، کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے اپنے بہن بھائی، ماں باپ اور رشتہ داروں کی برائی نہ کرنا، کیونکہ عورت پہلے سے ہی اپنے شوہر کے رشتہ داروں کو پسند نہیں کرتی، اور اگر شوہر بھی ان کی کوئی برائی کر دے تو اس کو اور بہانہ مل جاتا ہے کہ وہ اس کو ان سے دور کر سکے، اور اگر تم ان کی برائی کرو گے تو تمہاری بیوی ان کی عزت نہیں کرے گی۔ اور آخری بات یہ، کبھی بھی اپنی بیوی کو کسی کے سامنے مت ڈانٹنا۔ میاں بیوی کے معاملات اپنے کمرے تک ہونے چاہیے۔ اگر وہ کوئی غلطی بھی کرے تو اس کو سب کے سامنے نہ ڈانٹنا، بلکہ اپنی جگہ پر اس کو سمجھا دینا۔ اگر تم ایسا کرو گے تو وہ خیال کرے گی کہ تم اس کی عزت نہیں کرتے۔ یاد رکھو، عورت اپنی عزت نفس کے معاملے میں بہت حساس ہوتی ہے، اس لیے اس سے اچھا سلوک کرو تو وہ بھی تمہاری عزت کرے گی۔ پیارے دوستو، یہ تھی وہ 7 باتیں جن کی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تاکید کی، اور اگر ان باتوں کو اپنی زندگی کا اصول بنا لیا جائے تو پھر میاں بیوی کی آپس میں کبھی رنجشیں نہ ہوں، اور میاں بیوی پیار محبت سے اپنی زندگی بسر کر پائیں گے۔ بیوی کے ساتھ حسن سلوک کے بارے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کامل ایمان والا وہ شخص ہے جو اخلاق میں اچھا ہو، اور تم میں سے بہترین وہ لوگ ہیں جو اپنی عورتوں کے حق میں بہتر ہوں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگو جان لو تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہو، اور جان لو تم میں سے اپنے گھر والوں سے سب سے بہتر حسن سلوک کرنے والا میں خود ہوں۔ دوستو، ہمیں بھی چاہیے کہ اپنے گھروں میں حسن سلوک سے پیش آئیں اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کو زندہ کریں۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے آپ ہمارے چینل علم کی بات کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔